बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। नादरीन, सबसे पहले तो ये जान लें आपके साइफर मंजर आम पे आया और उसने मौजूदा निजाम की बुनियादें हिला दी हैं। ऐसा नहीं है कि अब ये जस्टिफाई कर पाएंगे। इमरान खान साहब ने जो कुछ कहा उसका एक एक लफ्ज दुरुस्त साबित हुआ और उनके मुकाबले में जर्नैलों ने और ताकतवर लोगों ने जो कुछ कहा वो एक एक लफ्ज झूठ साबित हुआ। ये निजाम जिस ईंट के ऊपर खड़ा किया गया था वो ईंट अब टूट चुकी है। जर्नैलों ने अपने इदारे में झूठ फैलाया और साइफर की कहानी को झूठा करार दिया और यह कहा जनाब यहां तो कुछ भी नहीं है और मुतमईन किया सबको। लेकिन इमरान खान साहब सच्चे तो साबित हो गए, लेकिन झूठ बोलने वालों का क्या करना है, यह अब एक बड़ा सवाल पैदा हो गया। उन सियासतदानों का क्या करना है, उन जर्नैलों का क्या करना है जिन्होंने इदारों को और अवाम को गुमराह किया, जिन्होंने झूठ फैलाया और धोखा दिया और हकायक को छुपाया, अपने हलफ की खिलाफ वर्जी की, बल्कि अपने हलफ से गद्दारी की। उन जर्नैलों का और सियासतदानों का क्या करना है? देखें ना, सबसे पहले तो आप ये देखें कि मैंने आपको सुनवाया कि डीजीआई एसपीआर तो बिल्कुल मुकर गए थे कि ऐसा कोई साइफर या इस तरह की कोई धमकी या मुदाखलत है ही नहीं। वो मानते ही नहीं थे कोई मुदाखलत हो रही है, कोई साजिश हो रही है, कोई धमकी हो रही है, वो इस बात को मानते ही नहीं थे। चंद स्टेटमेंट है, मैं आपको बताता हूं। बिलावल ने क्या कहा था? बिलावल ने इसके ऊपर यह स्टेटमेंट दिया था कि ऐसी कोई चीज ही नहीं है। खान साहब के एक वजीर ने खुद से साइफर लिखवाया है सफीर के जरिए से। अब बिलावल का जो बयान है वो ये था। मरियम नवाज का बयान था ये खत न था न है, ये बस एक ड्रामा था, ये मरियम नवाज ने कहा था। फजल रहमान ने उस दिन ये कहा था कि खत आया, धमकियां दी, किसी ने कोई धमकी नहीं दी, कोई किसी ने खत नहीं लिखा, ये सब झूठ है। फजल रहमान का यह स्टेटमेंट था। जो शाहिद खकान अब्बासी, जिन्हें इमरान खान साहब की हुकूमत गिरने के वक्त वो नवाज शरीफ के साथ थे और पीएमएलएन में थे और साबिक वजीर आजम भी रहे, वो ये कहते हैं कि खत है ही नहीं, ये एक तमाशा है, बस कुछ भी नहीं है ऐसा। और शहबाज शरीफ ने उस वक्त एक दावा किया था कि अगर, और ये असेंबली में खड़े होकर शहबाज शरीफ ने कहा था कि अगर वाकई सबूत है और इमरान खान साहब फराहम करें कि बैरूनी मुदाखलत हुई है तो मैं इमरान खान के साथ खड़ा हो जाऊंगा। अब हो गया साबित। उस वक्त के जो जर्नैल थे वो बुलाकर मीटिंग्स के अंदर तमाम सहाफियों को और सबको ये कहते थे कि जनाब साइफर नाम की कोई चीज नहीं है, कोई ऐसा खत, कोई लेटर, कोई धमकी नहीं है, ये झूठ बोलते हैं। और मैं क्योंकि इसको जाती तौर पर जानता था तो मैं आपको सुनवाता हूं। एक्चुअली बहुत सारी चीजें हमें राइट टाइम का इंतजार करना पड़ता है। मैं कई मरतबा पहले आपको बता चुका हूं, लेकिन अब जरा आप इसको देखिए, आपको आइडिया हो जाएगा। ये मेरा वीलॉग है 10 मार्च 2022 का। 10 मार्च 2022 को मेरी उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान साहब से मुलाकात हुई थी। उस मुलाकात में इमरान खान साहब ने मुझे कुछ चीजें बताई थी और उस इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर मैंने कुछ चीजें रिपोर्ट की थी। क्योंकि साइफर एक बड़ा हसास नौयत का मामला था, तो डायरेक्टली मैं ये नहीं कह सकता था कि मैंने एक ऐसा डॉक्यूमेंट देखा, पढ़ा, उसको अब तो सारी दुनिया ने पढ़ लिया तो अब कहने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन जरा ये देखिए, क्योंकि मैं और अरशद शरीफ, हम दो लोग इसके बारे में जानते थे। अरशद शरीफ ने भी अपने तरीके से इसको रिपोर्ट किया था। आज उनकी बात सच्ची साबित हो गई और मैंने उसी दिन 10 मार्च को, क्योंकि इमरान खान साहब को यह पता ही 10 मार्च को चला, 9 की रात और 10 को पता चला, क्योंकि 8 तारीख को जो है वो तहरीक-ए-एतमाद लाई गई थी और 7 तारीख को साइफर आया था, जिसकी बुनियाद पे बाजुआ ने जर्नैलों को कायल किया था कि इमरान खान की हुकूमत अब हमें गिरानी पड़ेगी क्योंकि अमेरिका और यूरोप हमारे खिलाफ हो रहा है। तो अब मैंने क्या बताया था आपको, जरा ये सुने आप। अब अमेरिका किस तरीके से इस साजिश के पीछे है उसके सबूत मौजूद हैं और वो सबूत आने वाले वक्त में आपको मिल भी जाएंगे और चीजें आपके सामने आ जाएंगी, चीजें खुलकर सामने आ जाएंगी। इमरान खान साहब के पास एक ऐसी चीज भी उनके हाथ लगी है कि वो अपोजिशन को आने वाले वक्त में नाकुच चबवा देंगे और अभी मैं वो चीजें आपको नहीं बता सकता, लेकिन फिलहाल आप सिर्फ इतना समझ लें कि जो सिनेरियो मैं समझ कर आ रहा हूं इसमें इमरान खान कहीं नहीं जा रहे। क्योंकि मेरी जब इमरान खान साहब से मुलाकात हुई थी तो उन्हें पूरा यकीन था कि इस डॉक्यूमेंट के सामने आने के बाद अब एस्टेब्लिशमेंट गंद नहीं मारेगी और मुझे भी ऐसा लगता था कि इतना खौफनाक धमकियों वाला एक खत आ गया है। जब ये चीज एक वजीर आजम के पास आ गई है तो एस्टेब्लिशमेंट गुरेज करेगी अब तसादुम से या गंद मारने से। लेकिन हमें बिल्कुल आइडिया नहीं था कि इसके बावजूद इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने के लिए ऐसे होछे हथकंडे अपनाए जाएंगे। और यहीं पे मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया था जिसके ऊपर बाद में बहुत रोला पड़ा
انہوں نے کہا جناب یہ آپ کیوں کہتے ہیں؟ تو یہ لفظ پہلی مرتبہ اس دن میں نے یہاں استعمال کیا تھا، یہ بھی 10 مارچ 2022 کی بات ہے، یہ بھی جناب آپ سنیں۔ امریکہ اس سارے گیم کے پیچھے ہے، اس کا ایک ثبوت تو میرے پاس بھی ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، آپ کو بتا بھی دیتا ہوں، بلکہ بہت سارے امریکی صدر ہیں وہ بار بار رجیم چینج کی بات کرتے رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات کی، یہ بات جو ہے وہ باراک اوباما نے کی، یہ بات جو ہے وہ بش نے کی، یہ بات ریگن نے کی۔ امریکہ کے جتنے بھی صدور آتے رہے ہیں وہ دنیا کے مختلف ممالک میں رجیم چینج کرتے رہے ہیں اور وہ اس کا برملا اظہار بھی کرتے رہے ہیں۔ بارہا امریکی صدروں نے کہا یا ان کے صدور نے کہا کہ ہم نے CIA کے ذریعے سے فلاں فلاں ملکوں کی حکومتیں گرا دیں یا وہاں کا ہم نے رجیم چینج کر دیا ہے۔ اب پاکستان کے ساتھ جو ان کا پھڈا شروع ہوا وہ ایبسولوٹلی ناٹ کے بعد شروع ہوا اور پہنچ گیا ہے تحریک عدم اعتماد تک، اور اس کے اب ثبوت موجود ہیں۔ ایسا نہیں ہے یہ باتیں ہوا میں ہیں، اب اس کے ثبوت موجود ہیں کہ امریکہ کا اس میں کیا دلچسپی اور کس طریقے سے اس نے انفلوئنس کیا ہے، اور یہ ثبوت اس وقت پاکستان کے پاس، میں کسی آدمی کا نام نہیں لے رہا، پاکستان کے پاس، ریاست کے پاس یہ موجود ہے کہ امریکہ نے پاکستان کے اندر مداخلت کرنے کی کوشش کی ہے۔ دیکھیں جی، یہ میں نے آپ کو 10 مارچ 2022 کو بتایا تھا کہ رجیم چینج آپریشن امریکہ کرتا ہے، اور ایبسولوٹلی ناٹ کے بیانیے کے بعد یہ پاکستان کے گلے میں پڑ گیا ہے۔ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ عمران خان کے بعد ایک ثبوت ہے، ایک ایسی چیز اس کے ہاتھ لگ گئی ہے کہ وہ اپوزیشن کے گلے میں پھنسا دے گا، اور عمران خان نے ایگزیکٹلی ویسا ہی کیا۔ ہاں، یہ اندازہ ہمارا عمران خان صاحب کا بھی اس وقت اور میرا بھی غلط ثابت ہوا کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس قسم کی بیرونی مداخلت کا حصہ شاید نہ بنے، اور تب تو بالکل نہ بنے جب ثبوت وزیر اعظم کے ہاتھ میں لگ گئے ہیں، لیکن وہ بنے۔ انہوں نے اس سازش کا حصہ بننے کی کوشش کی۔ اب ایک بات تو ثابت ہو گئی، سازش بھی تھی، مداخلت بھی تھی، اور ایکسٹینشن کی خواہش بھی تھی، لہذا یہ اب کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، سب کو سمجھ آ گئی ہے، اور سچ ایک دن سامنے آ جاتا ہے۔ عمران خان صاحب نے، بلکہ میں آپ کو سنواتا ہوں عمران خان صاحب نے کیسے یہ جملے بولے تھے جب انہوں نے کہا تھا کہ سچائی چھپ نہیں سکتی، وہ سامنے آتی ہے۔ کئی مرتبہ انہوں نے کہا، لیکن یہ آپ ذرا سنیے عمران خان صاحب کے اپنی آواز میں سنیے آپ۔ لال حق ہے، سچ کا خدا ہے، اس کا وعدہ ہے کہ تھوڑی دیر لگے گی لیکن سچ ہمیشہ لوگوں کے سامنے آتا ہے۔ عزت بھی وہ دینے والا، ذلت بھی ادھر سے ہی آتی ہے، وہ آتی ہے انسان کے اعمال کی وجہ سے۔ تو اگر میرا ضمیر کہتا ہے کہ میں نے کوئی غلط نہیں کیا تو مجھے، میرا یہ ایمان ہے کہ اوپر والا مجھے نہ کبھی ذلیل ہونے دے گا، نہ کوئی مجھے ذلیل کر سکے گا۔ دیکھیں، اللہ رب العزت نے، عمران خان نے کہا میرا ایمان ہے کہ مجھے یہ ذلیل نہیں کر پائیں گے، اور وہ نہیں کر پائے۔ آج 4 سال کے بعد عمران خان صاحب کا جو سچ ہے وہ سب کے سامنے آ کر کھڑا ہوا ہے۔ فضل الرحمان نے کیسے اس بات کا اعتراف کیا کہ جرنیلوں نے امریکہ کے کہنے کے بعد ایک سازش کی اور سب کو بلا کر کہا کہ تحریک عدم اعتماد کو کیسے کامیاب بنانا ہے، یہ فضل الرحمان صاحب انکشاف کر چکے ہیں۔ ذرا ندیم ملک صاحب کے شو میں انہوں نے کیا کہا تھا، اس موقع پر یہ سننا بھی بہت ضروری ہے تاکہ ساری کہانی جو ہے وہ سمجھ آ جائے۔ یہ سنیں آپ۔ اور اس وقت جنرل باجوہ اور جنرل فیض آپ سے رابطے میں تھے جب یہ لوگ ٹوٹ کے PTI کے اور MKM اور باپ پارٹی ادھر آ چکے؟ وہ بالکل رابطے میں تھے، اور ان کی موجودگی میں سب کو بلایا گیا اور سب کے سامنے ان سے کہا گیا کہ آپ نے یہ اس طرح کرنا ہے اور اس طرح۔ سب کون تھے وہ؟ سب پارٹی، نون لیگ اور پیپلز سب پارٹیاں، اور ان کا نام بدلے ہوں، اور ان کو کس نے کہا کہ یہ کرنا؟ سب پارٹی۔ کس نے کہا یہ کرنا؟ باجوہ صاحب اور فیض علی صاحب دونوں تھی۔ کیا کہا انہوں نے؟ یہی کہا کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، جس طرح چلنا ہے کیا کرنا ہے۔ نو کانفیڈنس کے حوالے سے دونوں نے، اور سب نے اس کے اوپر ہاں میں ہاں بھری۔ پھر تو یہ کہنا چاہیے کہ موو جو تھی وہ ادھر سے تھی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے صرف مہر لگا دی۔ آپ واقعی صحیح صحابی ہیں، آپ نے بات نکالی لی ان سے۔ تو پھر تو جناب یہ دیکھیں نا، فضل الرحمان صاحب نے بھی اعتراف کر لیا کہ ہم نے جرنیلوں کے کہنے کے اوپر، جرنیلوں نے ہمیں بلایا، ہم ان کے ساتھ بیٹھے اور انہوں نے ہمیں حکم دیا کہ اب آپ نے تحریک عدم اعتماد کرنی ہے، اور انہوں نے باپ پارٹی کے لوگ، باقی پارٹیوں کے لوگ، MKM کے لوگ یا عمران خان کی پارٹی کے اندر سے توڑے ہوئے MNAs وہ اکٹھے کر کے اپوزیشن کو دیے کہ جناب اب آپ حکومت گرا دیں عمران خان کی، اور جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا نام لیا گیا۔ جنرل ندیم انجم اس کے اندر پوری طرح سے شامل تھے، لیکن جب فضل الرحمان صاحب نے یہ انٹرویو دیا تھا اس وقت ندیم انجم DG ISI تھے، اور یہ بہت ظالم آدمی تھے، لہذا جو فضل الرحمان صاحب ہیں انہوں نے گریز کیا ندیم انجم کا نام لینے سے۔ اگر آج وہ انکشاف کریں گے تو وہ ندیم انجم کا نام شاید ضرور لیں گے۔ ناظرین، تحریک انصاف کو اب تحریک چلانے کے لیے، حکومت کو ایکسپوز کرنے کے لیے، حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو دیوار کے ساتھ لگانے کے لیے ایسا موقع شاید پہلے کبھی نہیں ملا
जो मौका उन्हें आज मिल गया है। अब उन तमाम किरदारों को, उन तमाम जर्नैलों को और सियासतदानों को बेनकाब करने का वक्त आ गया है जो धमका रहे थे, जिन्होंने ये कहा कि जनाब कुछ नहीं होता, ये तो है ही कुछ नहीं। बल्कि हम जब वजीर-ए-आज़म हाउस में मौजूद थे ना, आखिरी रात जब इमरान खान साहब की हुकूमत गिराई जा रही थी, तब इमरान खान साहब ने कोशिश की कि कुछ और सहाफियों को बुलाकर भी साइफर दिखा दिया जाए। उन्होंने उसे महदूद पैमाने पर डी क्लासीफाई करवाया कैबिनेट के एक इजलास में, और वो दिखाना चाहते थे, लेकिन वहां पे जो फौजी मौजूद थे उनमें से एक ने, मैं, शहीद अरशद शरीफ और एक और जर्नलिस्ट हमारे साथ शायद साबिर भाई थे मेरे ख्याल में, हम वहां पे खड़े थे और उन्होंने आकर हमें कहा, एक फौजी ने, कि सर इट कैरीज वेट, कि सर ये बहुत वजनी है, आप इसको मत देखें। लेकिन वो नहीं जानता था कि हम में से कुछ लोग तो इसके बारे में बहुत कुछ पहले से ही जानते हैं। इमरान खान साहब वैसे भी 27 मार्च के जलसे में इसका पोल खोल चुके थे, और उससे पहले 10 मार्च को इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद मैंने अपने वीलॉग में वो सारा रिकॉर्ड बयान कर दिया था कि इमरान खान के हाथ में एक ऐसी चीज लग गई है, और वो आज मैंने आपके सामने दोबारा आपको सुनवा भी दिया। 4 साल लग गए इस सच को, इस हकीकत को सामने आने में। आज कासिम सूरी से माफी कौन मांगेगा? इमरान खान साहब ने जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बात करना चाहिए, जब वो जेल में थे वीडियो कॉल के ऊपर, तो उन्हें जजों ने चुप करवा दिया कि साइफर के ऊपर बात ना करें। साइफर के मामला रद्दी की टोकरी में गया हुआ है। वो केस इमरान खान साहब के ऊपर साबित नहीं हुआ, लेकिन कभी मौलवी लॉन्च किए गए, कभी कुछ। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने कहा कि इसमें इमरान खान कभी नहीं बचेगा। मैं जाती तौर पे जानता हूं, उन्होंने कहा था, और बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बातें की थी। यहां पे सहाफियों ने कहा कि अगर ऐसा कोई लेटर होगा तो हम सहाफत छोड़ देंगे, अगर ऐसी कोई तहरीर मौजूद है, कोई धमकी मौजूद है, तो हम अपना काम छोड़ देंगे। लेकिन जर्नैलों ने जो जो कहानियां सहाफियों को सुनाई, मौलवियों को सुनाई, जहां जहां पे सुनाई, वो सारी झूठी साबित हो गई। किसी एक चीज में भी कोई एक हकीकत साबित नहीं हुई। तो ये है नाजरीन साइफर, जिसने बुनियादें हिलाकर रख दी हैं। और अब इस पे ये नहीं बात की जा रही कि साइफर के अंदर लिखा क्या हुआ है। किसी को खैरत नहीं आ रही कि पाकिस्तान को धमकियां दी गई थी, किसी को शर्म नहीं आ रही कि पाकिस्तान को जो है वो दीवार के साथ लगाया गया था और बाद में हुकूमत गिरा दी गई। सारे ये बात कर रहे हैं ये मंजर आम पे कैसे आ गया, ये बाहर कैसे निकला है। और भाई साइफर बाहर निकलना ज्यादा बड़ी बात नहीं है, पूरी दुनिया में डॉक्यूमेंट लीक होते हैं। बड़ी बात यह है कि खुद मुख्तार मुल्क, एक आजाद मुल्क, एक एटमी कुव्वत, उसके ऊपर एक सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट लेवल का छोटा सा आदमी जो है, वो डिप्टी सेक्रेटरी था, इस लेवल का आदमी जो है डोनाल्ड लू, वो हुक्म सादर कर रहा है कि अपनी हुकूमत गिरा दो, और यहां पे अपनी हुकूमत गिरा दी गई। असल बात यह है, इसके कंटेंट पे बात होनी चाहिए, इसको पढ़ें और शर्म करें। नाज़रीन, अब देखना यह है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इस मौके से फायदा उठा सकती है या नहीं उठा सकती। इमरान खान साहब का वो बयानिया जो कहीं पे अधूरा रह गया था, वहां पे अब ये लिंक सारे मुकम्मल हो गए हैं। अब इन पे क्या किया जा सकता है देखते हैं। हमारे जो जर्नलिस्ट हैं, दानिश्वर हैं, उनकी तवज्जो इस बात पे नहीं है कि पाकिस्तान के साथ ये मौजूदा रिजीम क्या कर रहा है। वो अपनी रोटियां और अपने इश्तिहार पक्के कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे यहां पे अंसार अब्बासी साहब ने एक कॉलम लिख दिया कि जनाब बहुत मुश्किल काम है जो मरियम नवाज ने कर दिखाए, यानी मरियम नवाज ने बहुत मुश्किल तरीन काम कर दिखाए। ये कॉलम लिख दिया अंसार अब्बासी साहब ने। अगर वो ये कॉलम ना लिखते तो मुझे कभी भी ये सोचने का मौका ना मिलता कि वो कौन से ऐसे मुश्किल काम है जो मरियम नवाज ने कर दिखाए। यानी वोट को इज्जत दो का नारा लगा के इन्होंने बूट को इज्जत दे दी, वाकई बहुत मुश्किल काम था। गुर्बत से खुदकुशियां करते हुए अवाम के सूबे में अयाशी वाला महंगा तरीन जहाज खरीदना वाकई बहुत मुश्किल काम था। जिस सूबे में 1 करोड़ से ज्यादा बच्चे स्कूलों से बाहर हों, वहां महंगी तरीन गाड़ियां लेना, हद से ज्यादा प्रोटोकॉल लेना, वो वाकई बहुत मुश्किल काम है। अपने पूरे टब्बर समेत सारा इलेक्शन हार के जाली फॉर्म 47 के ऊपर सीटों पर ढिठाई के साथ कब्जा कर लेना वाकई बहुत मुश्किल काम है। एक सरकारी मुलाजिम फील्ड मार्शल को इज्जत, एहतराम और मर्तबे में अपने वालिद से भी आगे रखना, यह वाकई बहुत मुश्किल काम है। 5300 अरब की करप्शन के बावजूद ढिठाई से खोखले दावे करना वाकई बहुत मुश्किल काम है। मावरे अदालत हजारों लोगों को सीसीडी के हाथों कत्ल करवाना भी यह वाकई बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि अदालत के जरिए तो यह काम नहीं हो सकता, मावरे अदालत ही करना पड़ेगा, तो मुश्किल काम है। कौम के अरबों रुपए अपनी और अपने बाप की तशहीर में झोंक देना, यह भी वाकई एक बहुत मुश्किल काम है। बैड गवर्नेंस और बदतरीन मुआशी कारकर्दगी दिखाने वाले सूबे की हुक्मरान होने के बावजूद बार बार अपनी सहेलियों और साथियों के साथ बैरून ममालिक की सैर पर निकल जाना, यह भी बहुत मुश्किल काम है। तंदूर पर रोटियां लगाना तो बहुत ही मुश्किल काम है। यानी गैर मुल्की दौरे के अंदर कौमी मफाद में, कौम के वसी तर मफाद में तंदूर पर रोटियां लगाना और ब्यूरोक्रेट्स को, इवन चीफ सेक्रेटरी को वो झूठी रोटी खिलाना,
یہ تو بہت ہی مشکل کام ہے, بہت مشکل کام ہے. یہ کام کوئی اور نہیں کر سکتا تھا. واقعی انصار عباسی صاحب ٹھیک کہتے ہیں, بہت مشکل تھا عثمان بزدار کے شروع کیے ہوئے منصوبوں پہ اپنی تختیاں لگوانا. یہ بہت مشکل کام ہے. چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرنا, لوگوں کے گھروں کو توڑنا, خواتین کو سڑکوں پہ گھسیٹنا, ان کو جیلوں میں بھرنا, یہ بہت مشکل کام ہے. اپنے بہنوئی کو باہر سے بلا کر سرکار کے اندر حصہ دینا, یہ بھی واقعی بہت مشکل کام ہے. بہت سارے مشکل کام کیے, میں گنوانا شروع کروں تو یہ پورا ویلاگ ان مشکل کاموں پہ ہی نکل جائے جو مشکل کام مریم نواز نے یا اس خاندان نے کر دیے ہیں. لیکن انصار عباسی صاحب ہمیں یاد دلاتے رہیں گے کہ کس قسم کے مشکل کاموں سے وہ متاثر ہوئے ہیں. بہرحال یہ ہماری صحافت کا خاصہ ہے, اور یہ ایک طرح کا آپ سمجھ لیں کہ درباری ہونے کا ہمارا ایٹیچیوڈ ہے کہ ہمیں جو پسند ہے نا اس کی ساری چیزیں ہی پسند ہیں, جو نہیں پسند نا اس کی ساری چیزیں ہمیں بری لگتی ہیں. بھئی اگر کوئی آدمی آپ کو پسند ہے تو اس کی اچھی چیزیں آپ کو اچھی لگنی چاہیے, بری چیزیں بری لگنی چاہیے. بھئی جو آ کے لیجیٹیمیٹ ہی نہیں ہے, گورنمنٹ میں ہی آ کے زبردستی بیٹھ گئے, ان کی بنیاد ہی غلط ہے, تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ غلط بنیاد کے اوپر بیٹھ کے انہوں نے کوئی ایک بھی اچھا کام کیا ہو؟ آج تک آپ نے اس بات پہ تنقید نہیں کی, آپ کھل کر سامنے نہیں آئے کہ جناب آپ چوری کر کے آگے اقتدار پہ قبضہ آپ نے کر لیا ہے, آپ تو لیجیٹیمیٹ ہی نہیں ہے, آپ یہاں بیٹھ ہی نہیں سکتے, آپ گھر جائیں اپنے. آج تک ایسا نہیں کیا. ایک طرف ناظرین پاکستان میں دہشت گردی بڑھتی جا رہی ہے, یہ دہشت گردی کے مزید واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں. جنوبی وزیرستان میں بازار میں خوفناک دھماکہ ہوا, ایک اہم شخصیت سمیت 3 افراد جاں بحق ہو گئے, یہ رپورٹ ہو رہا ہے پاکستان کی میڈیا میں. پولیس کے مطابق جنوبی وزیرستان لوئر کے صدر مقام وادہ بازار میں بارودی مواد کا دھماکہ ہوا. ابتدائی اطلاعات کے مطابق دھماکہ خانزادہ مارکیٹ کے گیٹ کے قریب پیش آیا ہے, اور جو لوگ شہید ہو گئے ان میں چیف آف احمد زئی, وزیر ملک طارق خان, ملک سرفراز خان اور یار گل خیل جان شامل ہیں. لگاتار دہشت گردی کے واقعات بڑھ رہے ہیں, اور بجائے اس کے کہ دہشت گردی کو کنٹرول کریں پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیاں, وہ صحافیوں کو بلا کر دھمکا رہے ہیں کہ آپ نے دہشت گردی کے معاملات میں بات نہیں کرنی, آپ نے اس کو ڈسکس نہیں کرنا, بلکہ آپ اپنی توجہ رکھیں پنکی منشیات فروش کی طرف. ادھر جاؤ, جا کے اس کو رپورٹ کرو. وانا اور وزیرستان میں یا میر علی میں یا تیرا میں کتنے لوگ شہید ہوتے ہیں, انہیں کیسے مارا جاتا ہے, کوئی ڈرون چلتا ہے, کوئی مارڈر گولا گرتا ہے یا کچھ بھی ہوتا ہے, اس کے اوپر آپ نے بات نہیں کرنی. جبری طور پہ گمشدہ ہو جاتے ہیں لوگ, اس پہ آپ نے بات نہیں کرنی. وہاں گوادر یونیورسٹی کے پروفیسر چانسلر وہ اغوا ہو رہے ہیں, جبری طور پہ ان کی گمشدگیاں ہو رہی ہیں, اس کے اوپر بات نہیں کرنی. یہاں ایک منشیات فروش عورت نے ایک جملہ بول دیا, اس کے اوپر سارا میڈیا پہنچا ہوا ہے. یہ ہے پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کی دھمکیوں کا نتیجہ. پورے پاکستان کا میڈیا جو ہے وہ اس طرف موڑ دیتے ہیں جہاں ان کا دل کرتا ہے, ورنہ وہ اشتہاروں کا رخ کہیں اور موڑ دیتے ہیں, اور جو بات نہیں سنتا ان کو جیلوں میں بھی ڈال دیتے ہیں, بلکہ فیملیوں کو بھی تنگ کرتے ہیں, کاروبار بھی تباہ کر دیتے ہیں. اب ناظرین سب سے آخر میں ایک اور ڈیولپمنٹ ہے, اور ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ پاکستان نے ایران کی جانب سے ملنے والی نئی تجاویز, یہ 14 تجاویز بتائی جا رہی ہیں, یہ امریکہ کو پیش کی ہیں تاکہ جنگ بندی مستقل ہو سکے اور خطے کا جو مسئلہ ہے